बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बारिश इस कदर तेज़ी से बरस रही थी कि सामने का रोड भी नज़र नहीं आ रहा था। मैंने टैक्सी ड्राइवर से कहा कि किसी भी तरह बस मुझे मेरे घर पहुंचा दे। हम जहां मौजूद थे वहां से मेरा घर काफ़ी दूर था और मौसम की ख़राब सूरत हाल को देखते हुए मैं बहुत परेशान हो गई थी। टैक्सी ड्राइवर शायद बहुत ही भला इंसान था। उसने कहा, बीबी जी आप फिक्र ही न करें, आपको आपके घर पहुँचाना मेरी जिम्मेदारी है। उसने एक नज़र मुझ पर डाली और हम दोनों की नज़रें मिलते ही उसने अपनी नज़रों का जाविया बदल दिया। मैं दिल ही दिल में दुआ कर रही थी कि रात के इस पैर खैरियत से अपने घर पहुंच जाऊं। मैं पिछले 2 घंटे से अपने दफ्तर के बाहर खड़ी हुई थी, लेकिन कोई भी टैक्सी ड्राइवर मुझे मेरे घर तक नहीं ले जाने के लिए राज़ी हो रहा था, क्योंकि बारिश पूरे ज़ोरों पे थी और मौसम का कोई भरोसा नहीं था। रात भी काफ़ी हो चुकी थी और इसी बात ने मुझे पूरी तरह परेशान कर दिया था। मजबूरन मैंने अपने मोबाइल में से एक टैक्सी ड्राइवर का नंबर मिलाया, जो एक मुस्लिम लड़का था। मुझे जब भी कहीं जाना होता तो वो मुझे अपने फ़ोन करके घर बुला लेती थी और वो मुनासिब कीमत पर मंजिल तक मुझे पहुंचा दिया करता। लेकिन आज मैंने मौसम की वजह से उसे फ़ोन नहीं मिलाया था। अब जबकि मेरे पास घर जाने के लिए कोई रास्ता नहीं बचा था, तो मैंने परेशानी के आलम में ही उसे फ़ोन लगाया था। मुझे उम्मीद नहीं थी कि वो इस मौसम में भी मेरे एक कॉल करने पर चला आएगा। लेकिन इस वक्त मेरी हैरत की इंतहा न रही जब उसने कहा कि बीबी जी आप 15 मिनट मेरा इंतज़ार करें, मैं अपने घर पर हूँ और बस आपके पास आने के लिए निकल रहा हूँ। मैं वाकई बहुत ज़्यादा हैरान थी। एक शख्स जो इतने ख़राब मौसम में सुकून से अपने घर पर है, वो मेरी खातिर अपना सुकून छोड़कर क्यों आ रहा है। इतनी ठंडी बारिश में मेरे लिए खड़ा रहना भी दोबर हुआ हो चुका था, लेकिन मजबूरी थी, मुझे 15 मिनट इंतज़ार करना था। तकरीबन 20 मिनट बाद वो मुझ तक पहुँच गया। उसे देख के मेरी जान में जान आ गई। टैक्सी में बैठते ही मैंने सबसे पहले इसका शुक्रिया अदा किया। वो मेरे एक कॉल फ़ोन पर ही चला आया। वो आजिज़ी से कहने लगा कि इसे मेरी मदद करके खुशी होगी। मैं थोड़ी देर आंखें बंद करके टैक्सी में बैठी रही। फिर जब आंखें खोली तो मेरी नज़रें इस पर जम गई। वो बड़ी मुश्किल से इतनी तेज़ बारिश में टैक्सी चला रहा था। ना जाने क्यों मेरे एक फ़ोन कॉल पर आ गया था, जबकि हमारे दरमियान किराए की भी कोई बात नहीं हुई थी। ये सवाल मेरे जहन में अटक गया था और मैं इसी सवाल के खोज में इसका चेहरा तक रही थी। आज से पहले भी कई दफ़ा मैंने इसी टैक्सी ड्राइवर को अपने घर बुलाया था। मुझे घूमने फिरने का बहुत शौक था। जब भी कहीं जाना होता तो मैं इसी ड्राइवर को फ़ोन कर देती। वो भला इंसान था जो मेरे बताए हुए पते पर मुझे ले जाया करता। इसकी यही आदत मुझे पसंद थी, इसीलिए मैं इसे ही भुलाना मुनासिब समझती थी। लेकिन आज जिन हालात में मैं मुझ तक आया था वो मेरे लिए नाकाबिले यकीन बात थी। 15 मिनट का सफ़र 32 मिनट में तय करके भला आखिर इसने मुझे मेरे अपार्टमेंट तक पहुंचा दिया था। बारिश मज़ीद तेज़ हो गई थी और अब तो बिल्कुल भी कुछ दिखाई नहीं दे रहा था, बल्कि तूफ़ानी हवाओं की वजह से दरख्त बुरी तरह लहरा रहे थे। वो मुझे छोड़कर वापस जाने के लिए पलटा तो किसी ख्याल के तहत मैंने इसे आवाज़ दे डाली। वो जो गाड़ी को स्टार्ट करने की कोशिश कर रहा था, मैंने मुस्कुरा कर कहा, इतनी तेज़ बारिश है और शायद तुम्हारी गाड़ी भी स्टार्ट नहीं हो रही, इसलिए आज रात तुम मेरे अपार्टमेंट में ही रुक जाओ। उसने अजीब सी नज़रों से सर से पैर तक मेरा जायज़ा लिया और अचानक ही ऐसा सवाल किया जिसकी मुझे ज़रा तवक्को नहीं थी। वो पूछने लगा कि तुम्हारे अपार्टमेंट में और कौन रहता है। इसके सवाल पर मैंने गौर से इसे देखा। मेरे अपार्टमेंट में मैं तो अकेली ही रहती हूँ। ये एक छोटा सा किराए का अपार्टमेंट था जिसमें एक ही कमरा था। मैंने इसे कहा कि तुम बेफिक्र हो जाओ, तुम्हें कोई परेशानी नहीं होगी। न जाना वो मुझे देखते ही क्या सोचने लगा और फिर गाड़ी बंद करके उतर आया और मेरे पीछे पीछे चल दिया। मेरा अपार्टमेंट 4वीं मंजिल पर था। हम दोनों लिफ्ट में सवार हुए और सीधे अपार्टमेंट में आ गए। वो सारा रास्ता भी खामोश रहा। अपार्टमेंट में आकर भी उसने बैठने के लिए कुर्सी दी और वो खुद दरवाज़ा बंद करके हीटर ऑन कर दिया। अपार्टमेंट में छोटा सा था, इसलिए फ़ौरन ही गर्म हो गया। मेरे कपड़े बारिश में पूरी तरह भीग चुके थे और मुझे हद से ज़्यादा ठंड लग रही थी। वो मुस्लिम लड़का सर झुकाए बैठा था, जैसे किसी गहरी सोच में हो। और फिर अचानक ही हम दोनों के दरमियान कुछ ऐसा हुआ कि जिसे सुनकर आप कांप उठेंगे। 2 घंटे वो मेरे साथ अपार्टमेंट में रहा और इसके बाद मुझ पर चादर डालता मुझे छोड़कर अपार्टमेंट से निकल चला गया। लेकिन ये 2 घंटे मेरी पूरी ज़िंदगी को बदल चुके थे। मैं तकिए पर लेटी ज़ार उकतार हो रही थी। जो कुछ भी हुआ था पूरी तरह गलत था और इसी तरह मैं टूट गई। मेरे कपड़े बिस्तर से नीचे पड़े हुए थे। मैं चादर में लिपटी हुई अपने सब कुछ गंवा बैठी थी। ये रोते रोते शायद सुबह हो गई थी, लेकिन
بارش کی شدت میں کوئی کمی نہیں آئی تھی۔ میں کھڑکی کی طرف دیکھتے ہوئے اپنا گزرا ہوا ماضی یاد کرنے لگی، جو کہ بہت ہی مشکل تھا۔ اتنی مشکلوں کے بعد میری زندگی میں کچھ ٹھہراؤ ہوا تھا، لیکن بیتی ہوئی رات نے ایک دفعہ پھر سب کچھ تہس نہس کر دیا۔ میرا نام دیویا تھا اور میرا تعلق بھارت کے شہر گجرات سے تھا۔ میں بہت ہی خوبصورت اور اپنی خوبصورتی پر مجھے بڑا ناز تھا۔ میں اپنے والدین کی اکلوتی بیٹی تھی اور پیسے کی بھی کوئی کمی نہیں تھی۔ اسی بات نے مجھے گھمنڈی بنا دیا تھا۔ میں صرف 14 سال کی تھی اور 9ویں جماعت کی طلبہ تھی۔ جب بھی مجھے میری کلاس کے ایک مسلم لڑکے سے محبت ہوگی، وہ بہت ہی خوش اخلاق تھا، ہر ایک سے اچھی طرح بات کرتا، سب کی مدد کرتا۔ کلاس کی دوسری لڑکیوں کی طرح وہ مجھ سے بھی بہت اچھے سے پیش آتا اور کبھی ہندو اور مسلم کا فرق نہ جتلاتا۔ آہستہ آہستہ مجھے اس سے محبت ہونے لگی اور پھر ایک دن میں نے اسے اپنی محبت کا اظہار کر دیا۔ میری بات سن کر اس کے چہرے پر ایک دھیمی سی مسکراہٹ آ گئی اور ہماری محبت کا سلسلہ چل پڑا۔ دن مہینوں میں بدلتے رہے اور ہم محبت کے نام پر ایک دوسرے کی جنسی خواہش پوری کرنے لگے۔ 14 سال کی عمر میں ہی میں اپنا سب کچھ گنوا کے ہارون کی ہو چکی تھی اور ہارون نے مجھے وعدہ کیا تھا کہ میرے لیے دنیا سے لڑ جائے گا، لیکن کبھی مجھے تنہا نہیں چھوڑے گا۔ اس کی محبت کا ہاتھ تھام کر میں 3 سالوں تک کا سفر کرتی رہی اور سکون سے کالج تک پہنچی۔ چوری چھپے ملاقاتوں کا سلسلہ چلتا رہا، کبھی کسی ہوٹل میں تو کبھی کسی پارک میں۔ ہم ایک دوسرے کی تسکین کا ذریعہ بنتے رہے۔ میں 17 سال کی قریب پہنچ گئی تو میرے رشتے آنا شروع ہو گئے اور میرے باؤ جی نے فیصلہ کیا کہ وہ میری شادی اپنی بہن کے بیٹے سے کریں گے۔ یہ خبر میرے لیے کسی قیامت سے کم نہیں تھی، کیونکہ میری زندگی میں ہارون کے سوا اور کسی مرد کی گنجائش نہیں تھی۔ میں نے اگلے ہی دن ہارون کو کالج کے باہر بلایا اور اس کے ساتھ ایک ہوٹل میں چلی گئی۔ ہمیشہ کی طرح ہارون نے کمرہ بک کروا لیا تھا۔ اس کے پاس پیسوں کی کوئی کمی نہیں تھی، وہ بھی ایک امیر باپ کا بیٹا تھا۔ میں نے اسے بتایا کہ میرے بھاؤ جی میری شادی سنیل سے کرنا چاہتے ہیں اور اب وقت ہے کہ ہماری محبت کے لیے کوئی قدم اٹھائیں اور اپنے گھر والوں کو میرے گھر بھیجیں۔ ہمیشہ کی طرح ہارون نے مجھے اپنی باہوں میں بھر لیا اور میری بات کو نظر انداز کرتے ہوئے اپنی پیاس بجائی۔ ہارون کے اس رویے نے مجھے حیران کر دیا۔ میں حد سے زیادہ سنیل کے رشتے کو لے کے پریشان تھی اور اسی بات سے ہارون کو کوئی فرق ہی نہیں پڑ رہا تھا۔ میں نے غصے میں ہارون کو خود سے دور کیا اور اسے کہا کہ وہ میرے گھر رشتہ بھیجے۔ ہم کب تک یوں چھپ چھپ کر ہوٹلوں میں ملتے رہیں گے؟ ہارون کے چہرے پہ ایک عجیب سی مسکراہٹ آئی اور وہ کہنے لگا، شادی کی کیا ضرورت؟ ہم دونوں اتنے عرصے سے ایک ساتھ ہیں، تو اب شادی کہاں سے بیچ میں آ گئی؟ ہارون کی بات سن کے میرے ہوش اڑ گئے۔ اس کی نظر میں تو ہمارا رشتہ صرف ہوٹل کے کمرے تک ہی محدود تھا اور اسے شادی کی کوئی ضرورت ہی نہیں تھی۔ وہ بڑے آرام سے کہہ رہا تھا کہ تم اپنی شادی کے بعد بھی مجھ سے اسی طرح ملنے آتی رہنا، ہم یوں ہی اپنی محبت کو انجوائے کرتے رہیں گے۔ میں نے اسے ایک زوردار تھپڑ مارا۔ مجھے اس سے اس قدر گھٹیا پن کی ہرگز توقع نہیں تھی۔ میں نے آج تک اس پر اپنا آپ اسی لیے لوٹایا تھا کیونکہ مجھے اس سے شادی کی امید تھی اور اسی وعدے کے بل بوتے پر میں نے اپنی عزت اس کے حوالے کر دی تھی، لیکن وہ تو بہت ہی گھٹیا انسان نکلا۔ جیسے ہی میں نے اسے تھپڑ مارا، وہ بلبلا اٹھا اور مجھے دونوں ہاتھوں سے پکڑ کر جھنجھوڑتے ہوئے کہا کہ اس کے پاس میری بہت ساری نازیبا ویڈیو موجود ہیں اور اگر میں نے اس کی بات نہ مانی تو میری زندگی حرام کر کے رکھ دے گا۔ اس نے اپنی جیب سے اپنا موبائل نکالا اور مجھے میری تمام ویڈیو دکھانے لگا، جب میں اپنی مرضی سے اس کے ہاتھوں کا کھلونا بنی ہوئی تھی۔ میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ ہر ملاقات میں اس نے میری ایسی بہت ساری ویڈیو بنا رکھی تھی جس کے بل بوتے پہ وہ ساری زندگی میرے ساتھ یوں ہی رنگ رلیاں منانا چاہتا تھا۔ مجھے کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا اور میں الٹے قدم دوڑتی ہوئی ہوٹل سے باہر نکل آئی۔ میں روتے دھوتے کس طرح اپنے گھر پہنچی، مجھے کچھ ہوش نہیں تھا۔ میرے گھر والے میری حالت دیکھ کر گھبرا گئے تھے کیونکہ میرے پاس تو انہیں بھی بتانے کے لیے کچھ نہیں تھا۔ 2 دن تک میں اپنے کمرے میں بند رہی۔ ان 2 دنوں میں ہارون نے فون کر کے میرا جینا حرام کر دیا تھا۔ وہ بار بار مجھ سے ملنے کی خواہش کا اظہار کر رہا تھا۔ میں اچھی طرح جانتی تھی کہ وہ مجھے ملنے کے لیے کیوں بلا رہا ہے۔ اب میں اس کے لیے صرف ایک ایسی شراب تھی جس کے ذریعے وہ اپنی پیاس بجھانا چاہتا تھا۔ میں نے اپنے بھاؤجی کے قدموں میں بیٹھ کر ان سے کہا کہ اب میں بھارت میں نہیں رہنا چاہتی، وہ مجھے کہیں اور بھیج دیں۔ باؤجی جاننا چاہتے تھے کہ ایسا کیا ہو گیا ہے جو اچانک ہی میرا ایسا حال ہو گیا ہے، لیکن میں نے انہیں ایک لفظ بھی نہ بتایا۔ ان کے بہت زیادہ زور ڈالنے پہ میں نے ان کو ایک جھوٹی کہانی سنا دی کہ میں نے راستے میں کسی کا قتل ہوتے دیکھا ہے، اگر قاتل مجھ تک پہنچ گیا تو مجھے ہی مار دیں گے۔ یہ بات بھارت میں بہت عام تھی، اس لیے میرے بھاؤجو بہت زیادہ خوفزدہ ہو گئے کہ کہیں مجھے کوئی نقصان نہ پہنچ جائے، اور راتوں رات انہوں نے میرے لیے دبئی کا انتظام کر دیا۔
बाबूजी के एक दोस्त दुबई में रहते थे और बाबूजी ने मुझे इनके पास दुबई भेजने का फैसला किया और मैं हारून के जंगल से हमेशा के लिए निकल चुकी थी। लेकिन हारून के दिए हुए घाव आज तक मेरे दिल में बिल्कुल ताज़ा थे, क्योंकि मैंने इससे भी सच्ची मोहब्बत की थी और इसने पूरी तरह मेरा इस्तेमाल किया। मैंने दुबई में आके नौकरी की तलाश की तो जल्दी मुझे एक नौकरी मिल गई। मैंने यहाँ अपना अपार्टमेंट किराए पर ले लिया और अपनी नई ज़िंदगी शुरू कर दी। लेकिन मेरे दिल में मुसलमानों के ख़िलाफ़ नफ़रत बैठ चुकी थी। हारून के रवैये ने मुझे सारी दुनिया से बदजन कर दिया था। दुबई में मेरी नौकरी बहुत अच्छी थी और मेरा गुजारा अच्छे से हो रहा था। मेरे पास दुबई में करने के लिए कुछ नहीं था, इसीलिए मैं अक्सर टैक्सी में सवार होकर 9 बजे घूमती फिरती और ख़ास कर छुट्टियों के दिन तो बिल्कुल भी घर में न रहती। एक दिन ऐसे ही मेरी मुलाकात एक टैक्सी ड्राइवर से होगी जो एक मुसलमान लड़का था। मैं जिस दिन पहली दफ़ा इसकी टैक्सी में बैठी, उसने एक दफ़ा भी नज़र उठा के मेरी तरफ नहीं देखा। मैं बहुत खूबसूरत थी और दुबई आने के बाद तो बहुत मॉडर्न भी हो चुकी थी। जिसकी नज़र मुझ पर पड़ती वो एक दफ़ा ज़रूर पलट के देखता। लेकिन ये टैक्सी ड्राइवर वो पहला शख्स था जिसने पलट कर मेरी तरफ कभी नहीं देखा था, बल्कि अपनी नज़रें सड़क पर ही जमाए रखता था। वो मेरी हर बात के जवाब में बस हाँ कहता और उसने मुझसे किराए की भी बिल्कुल मुनासिब ही लेता। मुझे बहुत नेक लगा, इसलिए मैंने जानबूझकर इसका फ़ोन नंबर मांग लिया कि कभी भी कहीं जाना हो तो मैं इसे आसानी से बुला सकूं। उसने बिला झिझक मुझे अपना नंबर दे दिया। इसके बाद मुझे जब भी कहीं जाना होता मैं इसे फ़ोन करती और वो सीधा मेरे अपार्टमेंट पर चला आता। मैं कई दफ़ा इसे बात करने की कोशिश की, लेकिन वो हमेशा बहुत ही मुख्तसर सी बात करता। इसका नाम फरहान था और वो गुज़श्ता 4 सालों से दुबई में टैक्सी की नौकरी कर रहा था। वो भी मेरी तरह यहाँ अकेला रहता था और इसके सारे घर वाले पाकिस्तान में थे। कई दफ़ा इसके साथ सफ़र करने के बाद मुझे बस इसके बारे में इतना ही पता चला था। इसका मुझसे नज़रें चुराना और इस कदर खामोश रहना मेरे लिए बहुत ही हैरान कुन था। लेकिन मुझे यकीन हो गया था कि वो एक नेक इंसान है। इसलिए जब मैं बारिश के वक्त ऑफिस से बाहर फंसती तो मैंने बिला झिझक इसे फ़ोन मिला लिया। मुझे खुद भी खबर नहीं थी कि इससे आगे क्या होने वाला है। बारिश की शिद्दत देखते ही मैं इसे अपने अपार्टमेंट में ले आई और अब मैं पूरी तरह बारिश में भीगा हुआ लिबास तब्दील करने के लिए जाने का इरादा नहीं कर रही थी। जब मेरी नज़र इस टैक्सी ड्राइवर वाले पर पड़ी तो पूरी तरह अपनी सोचों में गुम था और नज़रें जगाए बैठा था। इसे देखते हुए अचानक मेरे जहन में हारून का वजूद चला आया। उसकी बेवफाई और मेरे साथ की गई ज़्यादतियाँ मेरे जहन में घूमने लगी। हारून ने मेरे दिल में मुसलमानों के लिए नफ़रत का जो बीज बोया था वो आज तक एक तनावर दरख्त बन चुका था। मैंने सोच लिया था कि मैं हारून का बदला इस मुसलमान लड़के से लेके रहूँगी। मैं खुद भी नहीं जानती थी कि मैं क्या कर रही हूँ, लेकिन मुझे बस अपने अंदर की नफ़रत की आग को बुझाने में फरहान वैसे भी एक खूबसूरत लड़का था। उसे देखकर किसी भी लड़की का दिल बेईमान हो सकता था। इसकी आदतें और अखलाक ने मुझे बहुत मुतासर किया था, लेकिन मैं एक मुस्लिम लड़के से धोखा नहीं खाना चाहती थी। इसलिए मैंने इसे अपना निशाना बनाने का सोच लिया। मैंने अपने लिबास को खुद ही अपने जिस्म से अलहदा कर दिया और फरहान को अपनी तरफ मुतवज्जह करने की कोशिश की। मैं चाहती थी कि एक बार वो मेरी तरफ मुतवज्जह हो जाए तो मैं शोर मचा के इर्द गिर्द के लोगों को जमा कर लूँ और उसकी पारसाई का जनाजा अच्छी तरह निकालूं। वो बेकसूर था, लेकिन इस वक्त मुझे इसके चेहरे पे सिर्फ और सिर्फ हारून का चेहरा नज़र आ रहा था। फरहान की नज़रें जैसे ही मुझ पर पड़ी तो उसके होश उड़ गए। शायद उसने ये सोचा नहीं था कि मैं इस तरह भरना होकर खुद इसको इसके आगे पेश करूंगी। वो घबरा कर नज़रें झुका गया और गुस्से में कहने लगा, बीबी जी ये गुनाह है और आप ऐसी कोई हरकत ना करें जिसकी वजह से मेरा ईमान ख़तरे में पड़ जाए। बेहतर यह है कि आप मुझे यहाँ से जाने दें। फरहान के लफ्ज़ों ने तो मेरी रूह तक को लरज़ा के रख दिया। कैसा इंसान था जिसके आगे खूबसूरत और जवान लड़की पूरी तरह बेहिजाब थी और वो अपने ईमान की बात कर रहा था। मैंने फरहान को कहा कि वो एक दफ़ा मेरी तरफ नज़र उठाकर तो देखे, मुझे यकीन है कि वो पलक झपकने भूल जाएगा। वो कहने लगा कि इस तरह किसी गैर औरत को बेहिजाब देखना उसकी आंखों का सुना है और वो किसी सूरत इतना बड़ा गुनाह नहीं कर सकता। मैं इसे वर्गलाने के लिए मोहब्बत का झांसा देने लगी, क्योंकि हारून ने भी तो मुझे इसी तरह झांसे में फंसाया था। मैं भी तो सब कुछ भूल कर मोहब्बत के नाम पर अपने जिस्म का सौदा कर बैठी थी। अब तो मैं फरहान के साथ भी यही खेल रचाना चाह रही थी, लेकिन इस वक्त मेरी हैरत की इंतहा न रही जब फरहान ने कहा कि अगर मैं इसका साथ देना चाहती हूँ तो वो मुझसे शादी करने के लिए तैयार है, लेकिन बगैर शादी के वो मेरे साथ किसी तरह गुनाह नहीं करेगा।
فرحان کے منہ سے شادی کا لفظ سن کے میں چونک گئی۔ میں اسے بغیر کسی رشتے کے اپنا سب کچھ سونپنے کے لیے اس کے سامنے کھڑی تھی اور وہ مجھے اپنانے کی بات کر رہا تھا، جبکہ ہارون نے تو ایسا کچھ نہیں کیا تھا۔ وہ تو شادی کے نام پر بڑی آسانی سے مجھے بیوقوف بنا کر نکل گیا۔ میری آنکھوں سے خود بخود آنسو گرنے لگے۔ فرحان کہہ رہا تھا کہ وہ 4 سال سے یہاں ٹیکسی چلاتا ہے اور اس کی آمدنی بھی بہت اچھی ہے۔ اگر میں اسے شادی کرنا چاہتی ہوں تو بس مجھے اپنا مذہب تبدیل کرنا پڑے گا اور پھر وہ مجھے خوشی خوشی اپنے گھر کی عزت بنا لے گا۔ فرحان کی نظریں ابھی بھی جھکی ہوئی تھیں اور اس نے ایک دفعہ بھی مجھے دیکھنا گوارا نہیں کیا، اور اسی بات نے میرا دل چیر کے رکھ دیا۔ میں اپنی جگہ سکتے میں کھڑی تھی جب فرحان اپنی جگہ سے اٹھا اور میرے اوپر چادر ڈالتا ہوا اپارٹمنٹ سے باہر نکل گیا۔ میں اسے ورگلا کر زمانے میں بدنام کرنا چاہتی تھی، لیکن وہ مجھے ہی عزت کی چادر اڑا کر چلا گیا اور میں اوندے منہ بستر پر پڑی رہی۔ اس کی جھکی ہوئی نظریں، شائستہ لہجہ اور مجھے اپنے گھر کی عزت بنانے کی بات میرے دل میں اس کے لیے ایک ایسا مقام پیدا کر گئی کہ میں اپنی ہی نظروں میں گر گئی۔ پانچوں انگلیاں برابر نہیں ہوتی، اور اس بات کی سمجھ آج مجھے اچھی طرح آ گئی کہ ہر مسلمان ایک جیسا نہیں ہوتا، ہر انسان برا نہیں ہوتا۔ اگر ہارون جیسے گھٹیا لوگ دنیا میں موجود ہیں تو فرحان جیسے پاک دامن لوگ بھی اسی دنیا کا حصہ ہیں۔ صبح کی کرنوں کے ساتھ میں نے ایک نئی زندگی کا آغاز کیا اور کپڑے تبدیل کر کے میں نے جیسے ہی اپنا اپارٹمنٹ میں کھڑکی سے باہر دیکھا تو میری جان نکل گئی کہ اتنی تیز برستی بارش میں فرحان کی گاڑی باہر ہی کھڑی تھی، اور اس کا مطلب یہ کہ وہ ساری رات اسی گاڑی کے اندر ہی رہا۔ میں فوراً دوڑتی فرحان کی گاڑی کے پاس بھاگی۔ وہ اپنی گاڑی میں بیٹھا ہوا تھا۔ میں نے شیشے پہ دستک دی تو اس نے فوراً ہی گاڑی کا پچھلا دروازہ کھول دیا اور ہمیشہ کی طرح نظریں جھکائے پوچھنے لگا کہ بی بی جی، آپ کو کہاں جانا ہے؟ آج میں بھی اسے نظریں ملانے کے قابل نہیں تھی، اس لیے میں نے نظریں جھکاتے ہوئے جواب دیا کہ مجھے کسی بھی ایسی مسجد لے چلو جہاں میں کلمہ پڑھ سکوں، اسلام قبول کر سکوں۔ میری بات سن کر فرحان کے چہرے کے تاثرات بدل گئے تھے۔ شاید اسے میری بات پر یقین نہیں آیا تھا۔ میں نے اسے کہا تھا کہ میں اس دین کو جاننا اور سمجھنا چاہتی ہوں جس نے تمہیں اتنا مضبوط بنا دیا کہ تم صنف مخالف کی بے حیا کو دیکھ کر، بے حجاب کو دیکھ کر بھی سیدھے راستے سے نہیں بھٹکے اور کوئی غلط قدم نہیں اٹھایا۔ میں جان گئی ہوں کہ جو لوگ بھی دین کا راستے پر ثابت قدم ہوتے ہیں وہ کبھی گناہ کے راستے پہ نہیں چلتے، اور جو مسلمان گناہ کے راستے پر چلتے ہیں یقیناً ان کا ایمان کمزور ہوتا ہے۔ فرحان کے چہرے پر ایک ہلکی سی مسکراہٹ آ گئی۔ بارش کا زور ٹوٹ چکا تھا۔ تھوڑی سی کوشش کے بعد فرحان کی گاڑی سٹارٹ ہوگی اور اس نے اپنی گاڑی کا رخ اسلامک سینٹر کی طرف موڑ دیا۔ میں دین اسلام میں اچھی طرح جان کر کلمہ پڑھنا چاہتی تھی اور فرحان جیسے با کردار شخص کو اپنی زندگی میں شامل کرنا چاہتی تھی، لیکن اس سے پہلے کہ مجھے فرحان کو اپنے ماضی کے بارے میں ایک ایک لفظ بتانا تھا، کیونکہ اب جھوٹ اور فریب کی کوئی گنجائش نہیں تھی۔ کبھی کبھی ہم ایک ہی ترازو میں سب لوگوں کو تول دیتے ہیں اور لوگوں کی صحیح پرکھ نہیں کر پاتے۔ ہر انسان کے کردار کا معیار الگ ہوتا ہے اور ہمیں اسی معیار سے اسے دیکھنا چاہیے۔ میں نے فرحان کو اپنی ماضی کا ایک لفظ بتایا دیا، اور فرحان کو میری ماضی سے کوئی اعتراض نہیں تھا، کیونکہ اس کی نظر میں کلمہ پڑھنے کے بعد میں نے نیا جنم دیا۔ فرحان اور میں نکاح جیسے پاک دامن میں بن چکے تھے اور ہم دونوں نے ایک خوشحال خوشگوار زندگی کا آغاز کر دیا۔ ہارون کی بے وفائی سے شروع ہونے والا یہ سفر فرحان کے ایمان پر مکمل ہو گیا تھا۔